अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन ग्रामी, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल एवरग्रीन नॉलेज और मैं हूं डॉक्टर आबिद नवाज़। नाज़रीन ग्रामी, उम्मीद है कि आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर चुके होंगे, और अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारी ये वीडियो देखने से पहले आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको हमारी तमाम वीडियोस मिलती रहें। नाज़रीन, उर्दू ज़ुबान व अदब के शायकीन और तलबा के लिए हम आज चंद मज़ीद मुहावरात जो हैं उनका बयान करेंगे। तो आज के मुहावरात हैं जनाब, आँखें चार होना। आँखें चार होना जी नाज़रीन, क्या इसका मानी है? इसका मानी है आमने सामने होना, उंगली पर नचाना। उंगली पर नचाना जी, इसका क्या मानी है? हमारे कितने नाज़रीन को इसका मानी मालूम है? उंगली पर नचाना, इसका मानी होता है काबू में कर लेना, यानी किसी को अपने बस में कर लेना, किसी को अपने हुक्म के ताबे कर लेना, अपनी बात मानने पर मजबूर कर देना। एक लाठी से सबको हाँकना जी, एक लाठी से सबको हाँकना जी नाज़रीन, इसका मानी होता है सबके साथ बराबर का बर्ताव करना, सबके साथ बराबर का सलूक करना, यानी कोई फ़र्क न करना, बराबरी की सतह पर सबके साथ सलूक करना। एड़ियाँ रगड़ना जी, एड़ियाँ रगड़ना क्या मानी होता है इसका? जी, एड़ियाँ रगड़ना का मानी है इंतहाई मुसीबत में ज़िंदगी बसर करना या इंतहाई तकलीफ़ में होना। अपने मुंह मियाँ मिट्ठू बनना जी, ये तो बहुत ही आम सा मुहावरा है, अक्सर हमारे नाज़रीन ने सुना भी होगा और इसका मानी भी जानते होंगे जी। अपने मुंह मियाँ मिट्ठू बनना जी, इसका मानी होता है नाज़रीन अपनी तारीफ़ खुद ही करना, यानी अपनी शेखियाँ बिगाड़ना, अपनी तारीफ़ें करना। अपने पाँव में कुल्हाड़ी मारना जी, अपने पाँव में या अपने पाँव पर कुल्हाड़ी मारना, इससे क्या मुराद है? ये तो मुहावरे से भी इसका मानी ज़ाहिर हो रहा है, यानी अपना नुकसान खुद ही करना, कुछ ऐसा काम करना, कुछ ऐसी हरकत करना जिससे अपना नुकसान खुद ही हो जाए। अंगुश्त बदनदां होना, अंगुश्त बदनदां होना जी नाज़रीन, ये फ़ारसी का मुहावरा है। अंगुश्त का मानी होता है, चले हम हिंट दे देते हैं, अंगुश्त का मानी होता है उंगली, और बदनदां का मानी होता है दांत पर रखना, यानी उंगली दांत पर रखना। मुराद क्या है? उंगली दांतों में रखना जी। तो ये आमतौर पर उस वक्त किया जाता है जब इंसान बहुत ज़्यादा हैरत में मुब्तला होता है, तो इसका मानी होता है हैरान होना। ठीक है, हैरान होना इस मुहावरे का मानी। औस पढ़ना, औस पढ़ना जी, औस पढ़ना ये वो औस नहीं है जो पड़ जाती है फूलों पर या पौधों पर या घास पर, है तो वही औस लेकिन मानी और है। औस पढ़ना जी, मुहावरे में इसका मानी होता है मायूस होना या शर्मिंदा होना। एक और एक 11, एक और एक 11 जी, क्या मानी है, क्या मफहूम है इस मुहावरे का? एक और एक 11 जी, इसका मानी होता है इत्तेहाद में ताकत है, यानी यूनियन इज स्ट्रेंथ, इत्तेहाद में ताकत है, क़ुव्वत है। उसके बाद है एक आँख से सबको देखना जी, एक आँख से सबको देखना, क्या मानी होता है इसका? जी, एक आँख से सबको देखना, इसका मानी है सबको बराबर समझना, सबको एक सा समझना, किसी में फ़र्क ना करना। उसके बाद अगला मुहावरा जी, आंतों का कुल हु अल्लाह पढ़ना जी,
اس کا کیا معنی ہے؟ اس محاورے کا معنی ہے ناظرین بہت زیادہ بھوک لگنا۔ لیکن تھوڑی سی وضاحت کر دوں کہ علماء اکرام نے اس محاورے کا بولنا جو ہے وہ معیوب سمجھا ہے۔ وہ اس پر فرماتے ہیں کہ یہ ایسا محاورہ نہیں بولنا چاہیے جس میں قرآن حکیم کے مقدس الفاظ کا جو ہے وہ اس طرح سے استعمال ہے کہ یعنی تھوڑا تحقیر آمیز انداز میں، تو مناسب نہیں ہے۔ علماء اس محاورے کو بولنا مناسب نہیں سمجھتے۔ باغ باغ ہونا، جی باغ باغ ہونا، جسے مذاق میں لوگ گارڈن ہونا بھی کہہ دیتے ہیں۔ تو باغ باغ ہونا کا معنی ہوتا ہے بہت زیادہ خوش ہونا یا خوشی سے یعنی پھولا نہ سمانا۔ بال کی کھال اتارنا یا بال کی کھال نکالنا، جی دونوں طرح بولا جاتا ہے۔ تو کیا معنی ہوتا ہے ناظرین اس محاورے کا؟ اس کا معنی ہوتا ہے نکتہ چینی کرنا یا بہت زیادہ چھان بین کرنا، یعنی کسی معاملے میں بہت زیادہ جو ہے اس کی تحقیق کرنا، اس کے بارے میں بہت زیادہ جو ہے وہ معلومات لینے کی کوشش کرنا اور اس کے بارے میں بہت زیادہ شکوک و شبہات کا اظہار کرنا، اسے کہتے ہیں بال کی کھال اتارنا یا نکالنا۔ بٹا لگانا، جی بٹا لگانا کا کیا معنی ہوتا ہے اس محاورے کا جناب؟ بٹا لگانا کا معنی ہوتا ہے جی بدنام کرنا۔ کہتے ہیں نا فلاں شخص نے تو اپنے والدین کے نام کو بٹا لگا دی ہے۔ بیڑا پار ہونا، جی یہ بھی آسان محاورہ ہے۔ بیڑا کا لفظی معنی آپ جانتے ہیں، سفینہ یا کشتی یا جہاز، اور پار ہونا یعنی دریا میں سے گزر جانا سلامتی کے ساتھ، تو مراد ہے مشکل آسان ہونا۔ بیڑا اٹھانا، جی بیڑا اٹھانا یا بیڑا اٹھانا بھی اسے بولا جاتا ہے۔ اس محاورے کا معنی ہوتا ہے ذمہ داری لینا، یعنی ریسپانسبلٹی لینا کسی چیز کی، ذمہ داری لینا۔ پردہ ڈالنا، جی پردہ ڈالنا یہ بھی آسان محاورہ ہے، لفظوں سے ظاہر بھی ہے، جی مراد ہے کسی بات کو چھپانا۔ پالا پڑنا یعنی کام ہونا یا واسطہ پڑنا۔ پالا پڑنا کا معنی ہوتا ہے واسطہ پڑنا، کسی سے کوئی لین دین کے حوالے سے یا کسی بھی حوالے سے واسطہ پڑنا یا کام پڑنا یا کام ہونا۔ پانچوں انگلیاں گھی میں ہونا، جی پانچوں انگلیاں گھی میں ہونا مراد ہے بہت زیادہ عیش و عشرت یا سہولت یا آسانی کی زندگی بسر کرنا۔ پھونک پھونک کر قدم رکھنا، جی ناظرین اس کا کیا معنی ہوتا ہے پھونک پھونک کر قدم رکھنا؟ جی اس کا معنی ہوتا ہے بہت زیادہ احتیاط سے کام لینا۔ اور پھر اگلا محاورہ ہے جی پاؤں دھو کر پینا۔ پاؤں دھو کر پینا اس سے مراد ہے بہت زیادہ عزت کرنا، بہت زیادہ محبت کرنا، بہت زیادہ عقیدت یا دوستی یا خلوص یا اپنائیت کا رشتہ رکھنا۔ تو یہ تھے ناظرین آج کے محاورات۔ امید ہے آپ نے ہماری آج کی ویڈیو سے کچھ سیکھا ہوگا۔ تو اس کے ساتھ ہی ناظرین ہم اجازت چاہتے ہیں، امید کرتے ہیں کہ آپ ہمارے اس چینل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب بھی کریں گے اور ہماری ویڈیوز کے بارے میں اپنی قیمتی رائے سے بھی آگاہ کریں گے۔ تو ناظرین اگر حیات و صحت نے موقع دیا، مہلت دی، تو آئندہ ویڈیو کے ساتھ بہت جلد آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہونے کی کوشش کروں گا۔ تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ فی امان اللہ۔